अस्सलामुअलैकुम 7th ग्रेड। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे और खैरियत से होंगे। ओके ग्रेड 7 इस्लामियात की क्लास में जो हमारा सबक था, सबक नंबर 3 आखिरत पर ईमान, इसकी पढ़ाई हम कर चुके और अब हम इसकी एक्सरसाइज की तरफ बढ़ रहे हैं। राइट, तो आप सब अपनी बुक्स खोलें क्योंकि सबसे पहले हमने बुक वर्क करना है। राइट, ओके ऑल राइट 7th ग्रेड। आप तो सबसे पहले यहाँ पर आपका पेज 14 पे फर्स्ट क्वेश्चन है कि हमें एक जुमला दिया हुआ है, ठीक है, एक स्टेटमेंट है यहाँ पे और उसके नीचे 4 ऑप्शन दी हुई है और इसमें हमने क्या करना है कि उस जुमले को अच्छे से हमने रीड करना है। फिर नीचे जो हमें 4 ऑप्शन दी हुई है उसमें से हमने एक को चूज़ करना है कि ये ठीक ऑप्शन है हमारे पास। मैं ऑलरेडी ये सब कुछ आपको लेसन में करवा चुकी हूँ, तो इसमें मुश्किल आपके लिए कोई नहीं होगा, ठीक है। तो फर्स्ट वन है, आखिरत पर ईमान का मतलब है कि ये दुनिया की ज़िंदगी आर्जी है, मुस्तकिल है, आरामदा है या तकलीफ़दा है। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन है आर्जी है, ठीक है। सेकंड वन है, आखिरत के दिन नेक लोगों को इनाम के तौर पर मिलेगी जायदाद, दौलत, जन्नत, बादशाहत। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन है जन्नत। थर्ड वन है, जन्नती लोग जन्नत में रहेंगे चंद रोज़, चंद माह, चंद साल या हमेशा। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन है हमेशा। फिर आपका है, हदीस के मुताबिक आखिरत के दिन सब लोगों से पूछा जाएगा 3 चीज़ों के मुतालिक, 5 चीज़ों के मुतालिक, 7 चीज़ों के मुतालिक या 9 चीज़ों के मुतालिक। तो मैं आपको पहले भी ये करवा चुकी हूँ कि आखिरत के दिन हर एक से 5 चीज़ों के बारे में पूछा जाएगा। तो यहाँ करेक्ट ऑप्शन है 5 चीज़ों के मुतालिक। लास्ट वन है आपका, आखिरत पर ईमान के तकाज़े पूरे करने वाले इंसान के दिल में जज्बा पैदा हो जाता है नेक अमल करने का, ज़्यादा खाने पीने का, माल दौलत को जमा करने का या बड़ों का एहतराम करने का। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन जो है ये फर्स्ट वन है, नेक अमल करने का, ठीक है। ऑल राइट, ये आपके अब शॉर्ट क्वेश्चंस है। यहाँ पर मैंने आपको सबक का नाम और ये जो चीज़ें हैं जो इतनी मैंने मेंशन की हुई है, आपने इसी पैटर्न को फॉलो करना है। मार्जिन लाइन, एंडिंग लाइन, ये सारे आपने करने हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन जो है यहाँ पे वो है, आखिरत पर ईमान से क्या मुराद है। सो जवाब है इसका, आखिरत पर ईमान का मतलब ये है कि इस बात पे यकीन रखा जाए कि दुनिया की मौजूदा ज़िंदगी आरसी है, एक दिन ये ख़त्म हो जाएगी, फिर अल्लाह ताला तमाम लोगों को दोबारा ज़िंदा करेगा। उस दिन लोगों से उनके अमाल का हिसाब लिया जाएगा, ठीक है। तो ये आपका फर्स्ट वन क्वेश्चन है। सेकंड जो क्वेश्चन है आपका, आखिरत पर ईमान के क्या तकाज़े हैं, ठीक है। अगर हम आखिरत पर ईमान रख रहे हैं या आखिरत पर अगर हम ईमान लाते हैं तो आखिरत पर ईमान के तकाज़े क्या है, मतलब आखिरत पर ईमान की मांग या तलब या ज़रूरत क्या है, किन किन चीज़ों को हमने किन किन चीज़ों पर हमने अमल करना होगा और यकीन और ईमान लाना होगा। तो आखिरत पर ईमान के तकाज़े मंदरज झेल हैं। ये है, मरने के बाद दोबारा ज़िंदा होने पर ईमान, अमाल की जज़ा व सज़ा पर ईमान, जन्नत और जहन्नुम पर ईमान। सवाल नंबर 3 है, आखिरत पर ईमान लाने से एक मुसलमान पर क्या असरात मुरतब हो। सवाल का मतलब है कि अगर एक मुसलमान आखिरत पर ईमान रखता है तो इस पर क्या असरात, उसके असरात क्या होंगे। तो जवाब है इसका, आखिरत पर ईमान लाने से एक मुसलमान के दिल में अल्लाह ताला की फरमाबरदारी करने, नेक अमल करने और बुराइयों से बचने का जज्बा पैदा हो जाता है, ठीक है। कि अगर एक बंदा अल्लाह ताला और यानी आखिरत पर ईमान रखता है और अल्लाह ताला के अहकामात को फॉलो करता है तो उसके दिल में नेक अमाल करने और बुराइयों से बचने का जज्बा पैदा हो जाता है। मतलब अगर वो आखिरत पर यकीन रखता है तो वो कभी भी बुरे कामों की तरफ नहीं जाएगा, हमेशा वो बुराई से बचा रहेगा, ठीक है। आयत का तर्जुमा लिख के, आयत आप जो है वो बुक से नोट कर ले, अपने नोटबुक में लिख ले, ठीक है। तो इसका जवाब है, और वो लोग जो ईमान लाए और नेक अमल किए, यही लोग जन्नती हैं जो इस जन्नत में हमेशा रहेंगे।
سوال نمبر 5 میں بھی آپ نے آیت کا ترجمہ لکھنا ہے، تو آیت آپ نے کہاں سے لکھنا ہے؟ بک سے آپ نے نوٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ جواب ہے اس کا ترجمہ، اور بے شک قیامت آنے والی ہے اور اللہ تعالیٰ اس دن قبروں میں موجودہ سب لوگوں کو دوبارہ زندہ کرے گا، ٹھیک ہے۔ اب یہ ہمارے پاس تفصیلی جوابات ہیں، تو آپ نے اس کے جو ہے وہ آنسر ہم نے کیا کرنا ہے، تھوڑے سے ہم نے لانگ لکھنے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلا سوال ہے آخرت پر ایمان سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے آخرت پر ایمان کا مطلب یہ ہے کہ اس بات پہ یقین رکھا جائے کہ دنیا کی موجودہ زندگی عارضی ہیں، ایک دن یہ ختم ہو جائے گی، پھر اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو دوبارہ زندہ کر کے ایک جگہ جمع کرے گا۔ اس دن لوگوں سے ان کے اعمال کا حساب لیا جائے گا، نیک لوگوں کو انعام ملے گا جبکہ برے لوگوں کو سزا ملے گی، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 2 ہے مرنے کے دوبارہ زندگی ملنے کے بارے میں قرآن مجید کی کیا تعلیمات ہے؟ یعنی مرنے کے بعد جب ہمیں دوبارہ زندگی ملے گی تو اس کے بارے میں قرآن مجید کیا تعلیمات پیش کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جواب نمبر 2 ہے مرنے کے بعد دوبارہ زندگی ملنے کے بارے میں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور بے شک قیامت آنے والی ہے اور اللہ تعالیٰ اس دن قبروں میں موجودہ سب لوگوں کو دوبارہ زندہ کرے گا، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 3 ہے آخرت کے دن انسان سے کن 5 چیزوں کے بارے میں پوچھا جائے گا؟ حدیث کی روشنی میں جواب دیں۔ تو قیامت کے دن انسان سے جن 5 چیزوں کے بارے میں پوچھا جائے گا اسی کے بارے میں ہم نے بتانا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جواب نمبر 3 ہے قیامت کے دن جب بندہ اللہ کے سامنے پیش ہوگا تو اس کے قدم وہاں سے اس وقت تک نہیں ہٹ سکیں گے جب تک اسے 5 چیزوں کے بارے میں نہ پوچھ لیا جائے۔ فرسٹ ون ہے کہ اس نے اپنی عمر کن کاموں میں گزاری، دوسرا ہے اس نے اپنی جوانی کن کاموں میں گزاری، تھرڈ ون ہے مال کن ذرائع سے حاصل کیا اور کن کاموں میں خرچ کیا، اور جو لاسٹ ون ہے جو علم حاصل کیا اس پر کتنا عمل کیا۔ یہ آلریڈی بھی ہم اپنے سبق میں بیان کر چکے ہیں اور کافی ڈیٹیل سے ہم اس کو ڈسکس کر چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 4 ہے آخرت پر ایمان کے تقاضے پورے کرنے کے نتیجے میں انسان کی زندگی پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ سوال نمبر 4 میں آپ سے پوچھا گیا ہے کہ اگر ہم قیامت کی جتنے بھی تقاضے ہیں یا قیامت پر اور آخرت پر اگر ہم ایمان رکھتے ہیں تو اسی انسان کی زندگی پر کیا اثرات ہوں گے، مطلب اس کا اثر کیا ہوگا انسان کی زندگی پر۔ تو اس کا جواب ہے ایک مسلمان جب عقیدے آخرت کے تمام تقاضوں پر ایمان لے آتا ہے تو اس کی دل میں اللہ تعالیٰ کی فرمان برداری کرنے، نیک عمل کرنے اور برائیوں سے بچنے کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے۔ جب اسے یہ یقین ہوتا ہے کہ دنیا میں کی جانے والے ہر عمل کا اسے آخرت کے دن حساب دینا ہوگا تو وہ اپنے ہر کام میں بہتری لانے کی کوشش کرتا ہے تاکہ آخرت میں کامیاب قرار پائے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو اور ایکسپلین کرنے کی ضرورت آئی تھنک نہیں ہے کیونکہ یہ ساری چیزیں ہم اپنے لیسن میں ڈیٹیل سے کر چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہی آپ کا ایکسرسائز تھا۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ اپنے کام پر فوکس کریں گے، اپنے اسٹڈی کو اچھے سے کیری آؤٹ کریں گے، اور آپ اپنی جو ہے وہ جتنی بھی آپ کو ہم ایکسرسائز کروا رہے ہیں اور جس پیٹرن پہ کروا رہے ہیں تو کائنڈلی اسی کو فالو کریں اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ اوکے۔